औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ राना नासिर खान। अस्सलाम वालेकुम। हम आगे चलते हैं तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं जनाब अल्लाह की लाठी। वो अब समझे कि बरसना ही चाहती है, बल्कि बरस पड़ी है, क्योंकि अब यहाँ जहाँ पे दुनिया में देखें, जो आपके साथ, जो लोगों के साथ, जो पूरी दुनिया में इस वक्त वाक़यात हो रहे हैं, तो ये समझे कि अल्लाह की लाठी ने अपना रास्ता जो है वो चुन लिया है। अब सिर्फ बारी है कि आपकी बारी कब आती है, क्योंकि आपने जो किया है उसके बाद अल्लाह की लाठी ने आपके ऊपर एक दिन बरसना ही है। आप ये देखें कि आप अल्लाह पाक के 99 नामों के नीचे बैठ के सॉरी नाज़रीन, 99 नामों के बैठ के आप झूठी तकरीरें करते हैं, आवाम को झूठ बताते हैं, उसके बाद आप वो बातें बताते हैं कि जो कभी किसी ने सुनी नहीं है, और आवाम को ये झूठे ख्वाब दिखाते हुए आपने 76 साल गुजार दिए हैं। आपने एक ऐसी जमात का इलेक्शन लूट लिया कि जिसको अवाम ने मुंतखब किया था, क्योंकि वो आपको पसंद नहीं थी। तो ये तो जनाब अब 8 फरवरी आया ही चाहती है, और फिर आपने एक ऐसे लीडर को जेल में डाल दिया कि जिसका पूरी दुनिया में, पाकिस्तान के लोग क्या पूरी दुनिया के लोग उनका नाम जानते थे, उनको पहचानते थे, लेकिन आपने जरा भी उनके मर्तबे का ख्याल नहीं किया, बल्कि उनको डंडों से मारा और उनका सर फाड़ दिया। यहां तक कि आपने उसके वकील को भी नहीं छोड़ा, बल्कि वकील के भी खून की जो चेहरे से, यानी खून के उसके सर से नदियां बह गई। इसी तरह आपने किसको छोड़ा? आपने सहाफियों को मारा, आपने वकीलों को मारा। आपके ऊपर अल्लाह की लाठी समझो बरसने के लिए तैयार है। ये सिर्फ वक्त का इंतजार करो, क्योंकि वक्त कभी किसी के साथ नहीं रहता। वो किसी ने कहा है कि वक्त किसी का साथ छोड़ दे तो बड़े बड़े जो सरदार हैं वो भी नीचे गिर पड़ते हैं। तो हमने तो देखा है कि इस मुल्क के बड़े बड़े जो डिक्टेटर थे, वो जिन्होंने ये भी किया कि उन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ किया, और बहुत से ऐसे भी कि जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन अल्लाह पाक ने उनको सिर्फ इसलिए माफ नहीं किया कि उन्होंने अवाम का हक अवाम के लोगों से छीन के खुद वो इक़्तिदार में आ बैठे थे। अब यही वाकया आपने सोचे कि अगर बिलावल भुट्टो अगर वो अमेरिका में गया तो उसके साथ क्या हुआ, क्योंकि इज्जत जो है वो अल्लाह पाक ने अपने पास रखी है, वो कोई खरीद नहीं सकता। अल्लाह पाक ने जिसको इज्जत देनी है उसका दुनिया में डंका बच के रहना है, बेशक वो दुनिया में कोई भी हो। अल्लाह पाक ने जिसका नाम बुलंद करना है, अल्लाह पाक ने उसको बुलंद करके रहना है, उसको कोई नहीं रोक सकता। आप यही समझ लें कि हमारे जनाब इज्जत माब सदर पाकिस्तान इस वक्त जनाब वो सदर हाउस में जनाब जरदारी साहब जो अपना मसंद आला के ऊपर बैठे हुए हैं, और उनका बेटा पूरी दुनिया में जलील ख्वार हो रहा है। आप खुद सोच लें कि इज्जत कहां से मिलती है। आप लाहौर के प्रोग्राम देख लें, आप पाकिस्तान के प्रोग्राम देख लें, जनाब मरियम साहबा को कितनी इज्जत मिल रही है, उनका किस चीज से कंपेयर किया जा रहा है। ये आप नाज़रीन कुछ कहने की बात नहीं है, ये खुद भी आप समझदार हैं। फिर आप थोड़ा सा ऊपर के लेवल के ऊपर चले जाएं, आपने एक मस्करे को वजीर आजम बना के रख दिया। फिर आपने कोर्टों का जो हाल किया, आपने लोअर कोर्ट से लेके हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट में जो आपने गंद मचाया हुआ है, उसके ऊपर भी इंशाल्लाह अल्लाह की लाठी बरसना ही चाहती है, और इस मुल्क का निज़ाम अल्लाह पाक तब्दील करने वाला है बहुत जल्द। बाकी रह गई बात जनाब इस तरफ के वो वक़्त कब आएगा, वो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के मुबारक के बाद जनाब मुसलमानों के ऊपर जब बहुत ज्यादा जुल्म जबर बढ़ गया, तो उस वक्त भी यही हुआ कि अल्लाह की लाठी बरसने ही वाली है। अल्लाह की मदद आया ही चाहती है, क्योंकि इंसान की जिंदगी में 50-60 साल की जो उम्र है ये बहुत बड़ा तलक रखती है, लेकिन हकीकत में देखा जाए तो नाज़रीन कराम ये कुछ भी अरसा नहीं है। अल्लाह की नज़र में ये वही बात है कि दुनिया की मिसाल ऐसी है कि जैसे आपने आंख झपकी और आप सो के उठ गए, आप उठ गए, और ये दुनिया की इतनी ही जिंदगी है। दुनिया की हैसियत मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है, लेकिन आप लोगों ने हमें इस झंझट में डाल दिया कि हम रोटी के पीछे भूखे कुत्तों की तरह घूम रहे हैं, लेकिन हमें रोटी नहीं मिल रही लोगों को। हमारे गरीब मर रहे हैं, हमारी सड़कों के ऊपर लोगों मोहताज बढ़ रहे हैं, हमारे होमलेस बढ़ रहे हैं। आप क्या करें, किसको मुनसफी चाहें, किससे भला चाहें? हमारा तो कोई बात सुनने वाला नहीं है, हमारे तो कोई बात करने वाला नहीं है। अब इसको आगे बात को बढ़ाते हुए मैं इसको आगे के किसी व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा कि पाकिस्तान के स्कूलों में क्या हो रहा है, पाकिस्तान के जो अदारे हैं उनके साथ क्या हो रहा है। नाज़रीन किराम, मैं उन अदारों की बात नहीं कर रहा जो अपना ब्रेड एंड बटर जो यानी नाइफ और छुरी और कांटे से खाते हैं। मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनके घर में रोटी भी नहीं पकती। तो जनाब आगे बात करते हैं। बहरहाल पीटीआई का जनाब आज जलसा हो रहा है 8 फरवरी को,
انہوں نے احتجاج کا اعلان کیا تو آج بہت بڑا ان کا جلسہ سوابی میں ہو رہا ہے. تو پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ اپوزیشن کی اور اسٹیبلشمنٹ کی خوش قسمتی ہے کہ ان کو ایک ہومیوپیتھک ٹائپ کی جماعت مل گئی. اور عمران خان صاحب نے جو اپنے ورکروں کی جو تربیت کی وہ یہ تربیت کی کہ اس نے جب پہلے لوگ ہوتا تھا کہ جب کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا تھا تو جناب وہ ڈنڈے سوٹے لے کے باہر نکل آتے تھے اور جناب ادھم مچا دیتے تھے، گراؤ جلا ہوتا تھا. عمران خان نے اس یوتھ کو اس طرف کو موڑ دیا کہ یہ یوتھ صرف پاکستان کا سوچتی ہے، یہ پاکستان کے لیے لڑنا مرنا جانتی ہے، یہ اس ملک کا ایک اشارہ ایک ٹریفک لائٹ بھی توڑنا نہیں چاہتی. آپ نے عمران خان کے بارہا جلسے دیکھے ہوں گے، بے بھا جلسے دیکھے ہوں گے، لیکن اس میں کبھی ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا. لیکن ان کے ساتھ کیا ہوا، ان کی گاڑیاں توڑی گئیں، عمران خان کے اوپر خود ڈنڈے برسائے گئے. جب کوئی بس نہیں چلا تو اس کو گولی مار دی گئی. اب اس کی قسمت تھی کہ وہ بچ گیا، ورنہ ابھی تک ہم اس کے اوپر بھی بھٹو کی طرح یا دوسرے جو ہمارے اکابرین گزرے ہیں، بڑے بڑے مشاہرین گزرے ہیں، ان کے اوپر ہم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ چکے ہوتے. یہی بات ہے کہ اس ملک کے جو اصل حکمران ہیں وہ کوئی اور ہیں، اور جن کو گورنمنٹ دی جاتی ہے وہ کوئی اور ہوتا ہے. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ اپنا اپنا حصہ بانٹ کے سب اپنے اپنی راہ لے لیتے ہیں، اور غریب اسی نالیوں کے چکر میں، اسی اپنے بچوں کو اسکول میں پڑھانے کے چکر میں، کلرک بنانے کے چکر میں جٹا رہتا ہے. اور اینڈ کے اوپر باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد باپ، یہی اس کی زندگی کا ماخذ ہوتا ہے، اور روٹی کے چکر میں وہ نکل نہیں پڑتے. اور یہی ہمارے ملک میں ہو رہا ہے کہ جو پھل خریدنے والا ہے وہ پھل اتنا مہنگا بیچ رہا ہے کہ اس کو منڈی سے مہنگا مل رہا ہے، اور آگے سے اس کا کوئی پھل لے نہیں رہا. تو جناب کہاں سے لے گا کوئی، جب ان کو مزدوری نہیں ملتی، جب ان کے ہاتھ ان کے گھر میں کچھ ہوتا نہیں ہے تو کیا کریں گے؟ کیا وہ یہ مزدور لوگ ہوں، چنچی رشتہ چلانے والے ہوں، یا دوسرے تیسرے لوگ ہوں، سب کے گھروں میں چولہے بجھ چکے ہیں. لیکن ہمیں گورنرز اپنی اسٹیٹ بینک کے گورنر ہیں وہ جناب ہمیں خوشخبری سنا رہے ہیں کہ جناب ہمارے پاس انڈیکس بڑھ رہا ہے، ہمارے پاس انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. آپ سڑکوں کے اوپر نکل کے دیکھیں تو لوگوں کا وہ برا حال ہو رہا ہے کہ سوچ بھی نہیں رہے. اب جہاں پہ اگر آپ نے تھوڑا سا آپ نے ریلیف دیا ہے، تھوڑی سی چیزیں کم ہوئی ہیں، تو ادھر سے آپ نے اس کی ڈی ویلیویشن کر دیا روپے کی، جو ہماری عوام کے لیے سمجھنا بہت مشکل ہے. اور جو سمجھانے والے ہیں ان کے منہ کے اوپر آپ نے پیکا ٹھوک دیا، یعنی کہ آپ نے منہ بند کرنے کا جو قانون ہے وہ لے آئے. اور اب آپ جانیں اور اللہ پاک کی لاٹھی جانیں، وہ اللہ کی لاٹھی کب برسے گی اس کا تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن عوامل یہی بتا رہے ہیں کہ ابھی کام ہونے ہی والا ہے. دوسری طرف اب یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے، وہاں پہ لوگ جاتے ہیں، ان سے ملتے ہیں، وہ ایک نئی امید لے کے آتے ہیں. عمران خان کو یہ بتاتے ہیں کہ صبر کرو، کیونکہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ پاک ہے. کیونکہ ایک دن اگر وہ زندہ رہے تو قیدی نے باہر آنا ہے اور پھر آ کے لوگوں کی امیدوں کو جگانا ہے. کیونکہ اس ملک میں اب ایک ہی بات ہے، سارے پیرامیٹر یہ بتا رہے ہیں، پوری دنیا کے مشاہرین، پوری دنیا کے اسکالر اس بات کے اوپر ایگری ہو چکے ہیں کہ پاکستان کے مسائل کو اس وقت حل کرنے کے لیے اگر کسی کے پاس طاقت ہے یا کوئی کر سکتا ہے تو وہ صرف عمران خان صاحب ہے. اب لیکن کیا کریں، وہ عمران خان صاحب اگر ہماری قوم کو منظور ہیں تو وہ دوسری دنیا کے جو لوگ ہیں ان کو منظور نہیں ہیں. دوسری دنیا آپ سمجھ رہے ہوں گے، میں ان کا نام خلائی مخلوق نہیں لیتا، ان کو میں نقابوں والی سرکار نہیں کہتا، صرف اتنا ہی کہتا ہوں کہ دوسری دنیا کے جو لوگ ہیں وہ عمران خان سے ڈر رہے ہیں. خوف ہے ان کو کہ وہ آ کے ہماری یہ ساری جو حرامزادگیاں ہیں ان سے ہمیں چھین لے گا، اور پھر ہم اسی گمرامی کے گھروں میں گر جائیں گے جہاں سے ہم پہلے اٹھے تھے. بہرحال میں اس کو یہیں پہ چھوڑتا ہوں. اگر کوئی اس میں کسی کے دل میں کسی کے پیٹ میں مروڑ نہ اٹھ رہا ہو تو میں اس ولاگ کو جناب آپ لائک کریں، پسند کریں. تو جناب میں آپ کو انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے یہیں پہ چھوڑتا ہوں، آگے چلتا ہوں. تو امید ہے کہ آپ میرا ساتھ دیں گے اور آزادی کی آواز کو، آزاد آواز کو آپ سپورٹ کریں گے. ہمارے انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر.